दफ़ा का जिक्र है कि एक छोटे से गांव में बिलाल नाम का एक बहुत ही समझदार और नेक लड़का रहता था। उसकी आंखों में एक खास चमक थी जो उसकी ज़हानत और दिल में बसती नेकी की अक्कासी करती थी। बिलाल की उम्र ज्यादा नहीं थी, मगर उसके फैसले हमेशा बड़े, नेक और इंसाफ पर मबनी होते थे। गांव के लोग उसकी राय का एहतराम करते और मुश्किल वक्त में उससे मशवरा लेते थे। बिलाल का सबसे बड़ा असासा उसका ईमानदार होना और अल्लाह पर पुख्ता यकीन था। वो जानता था कि अल्लाह हमेशा सच्चाई और इंसाफ को पसंद करता है और इसीलिए वो कभी झूठ का सहारा नहीं लेता था और ना ही किसी को नाहक तंग करता था। बिलाल अपने इर्द गिर्द के माहौल का बहुत ख्याल रखता था। वो देखता था कि गांव के बच्चे कैसे खेलते हैं, बड़े कैसे काम करते हैं और किस तरह एक दूसरे के साथ रहते हैं। इसकी ये आदत उसे लोगों के मसाइल समझने में बहुत मदद देती थी। वो हर एक की बात गौर से सुनता और फिर उस पर गहरा गौर करता। बिलाल का मकसद सिर्फ यही नहीं था कि वो खुद अच्छा बने, बल्कि वो चाहता था कि इसके इर्द गिर्द के सब लोग अच्छे और नेक बने। वो हमेशा अपने हम उम्र दोस्तों को भी अच्छाई और सच्चाई का रास्ता दिखाता था। एक दिन उसने अपने दोस्तों से कहा कि हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए और कभी किसी के साथ ज्यादती नहीं करनी चाहिए। एक दिन गांव में एक नया शख्स आया। उसका नाम खालिद था और वो गांव में तिजारत करने आया था। खालिद एक अच्छा आदमी था, लेकिन उसे गांव के उसूलों और रिवायात का ज्यादा इल्म नहीं था। उसने एक जमीन खरीदी और उस पर अपना कारोबार शुरू करना चाहा। बिलाल को मालूम हुआ कि खालिद ने जो जमीन खरीदी है उसका एक छोटा सा हिस्सा गांव के एक गरीब किसान की मिल्कियत है। ये किसान कई सालों से उस जमीन पर फसलें उगा रहा था और उसके पास कोई और जमीन नहीं थी। बिलाल ने ये सुनकर बहुत दुख महसूस किया। उसने सोचा कि ये किसान कैसे अपना गुजारा करेगा अगर इससे उसकी वाहिद जमीन भी छीन ली जाएगी। बिलाल ने फौरन इस मामले की छानबीन शुरू की। उसने गांव के बुजुर्गों से बात की, जमीन के कागजात देखे और किसान की कहानी सुनी। हर तरफ से यही बात सामने आई कि किसान का दावा सच्चा है और जमीन का वो हिस्सा वाकई उसी का है। लेकिन खालिद के पास भी जमीन खरीदने के मुकम्मल कागजात थे, इसलिए ये मामला थोड़ा पेचीदा हो गया था। बिलाल समझ गया कि ये एक ऐसा मसला है जिसमें इंसाफ की ज़रूरत है, और उसे ये भी पता था कि अल्लाह कुरान मजीद में अदल और इंसाफ की बहुत अहमियत बयान करता है। सूरह निसा की आयत 58 में इरशाद है कि यकीनन अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें अमानत वालों के हवाले करो, और जब लोगों के दरमियान फैसला करो तो इंसाफ के साथ फैसला करो। इस आयत ने बिलाल के दिल में मज़ीद क़ुव्वत पैदा कर दी कि उसे इस मामले में इंसाफ करना है। बिलाल ने पहले खालिद से बात की। उसने खालिद को पूरी सूरत हाल समझाई और उसे बताया कि अगरचे उसके पास कागजात हैं, लेकिन असल में ये ज़मीन इस किसान की है। खालिद शुरू में थोड़ा हिचकिचाया क्योंकि उसने ज़मीन खरीदने में अपनी रकम लगाई थी। उसने बिलाल से कहा, बिलाल, मैंने ये ज़मीन पूरी कीमत देकर खरीदी है, मेरे पास इसके कानूनी कागजात मौजूद हैं। बिलाल ने सब्र से उसकी बात सुनी और फिर उसे समझाया कि बाज़ औक़ात कानूनी कागजात के बावजूद भी हकीकत मुख्तलिफ होती है। उसने खालिद को अदल इंसाफ की अहमियत के बारे में बताया और उसे अल्लाह का हुक्म याद दिलाया कि हमें हमेशा हकदार का हक देना चाहिए। बिलाल ने उसे ये भी बताया कि अगर उसने इस किसान से उसकी ज़मीन छीन ली तो इससे न सिर्फ किसान का नुकसान होगा बल्कि उसके दिल को भी तकलीफ पहुंचेगी और अल्लाह नाराज़ होगा। बिलाल ने उसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस याद दिलाई। सही बुखारी में एक हदीस है, हदीस नंबर 2470 कि जो शख्स किसी दूसरे की ज़मीन का एक बालिश्त हिस्सा भी ना हक लेगा, क़यामत के दिन उसे 7 ज़मीनों का तौक पहनाया जाएगा। ये सुनकर खालिद सोच में पड़ गया। उसने कभी इस पहलू से नहीं सोचा था कि ज़मीन का एक छोटा सा हिस्सा भी कितना बड़ा गुनाह हो सकता है।
خالد نے غور و فکر کیا اور بلال کی باتوں پر یقین کرنا شروع کر دیا۔ بلال نے پھر کسان سے بات کی اور اسے سمجھایا کہ خالد زمین کے قانونی کاغذات کے ساتھ آیا ہے، اس لیے یہ معاملہ آسان نہیں ہے۔ بلال نے دونوں فریقین کو ایک ساتھ بٹھایا اور ان کے درمیان بات چیت کرائی۔ اس نے دونوں کو صبر اور افاہم متفہم سے کام لینے کی تلقین کی۔ بلال نے ایک ایسا حل پیش کیا جو دونوں کے لیے قابل قبول ہو۔ اس نے کہا کہ خالد کو اس زمین کا حصہ کسان کو واپس کر دینا چاہیے اور اس کے بدلے میں گاؤں کے لوگ مل کر خالد کو کوئی اور مناسب زمین تلاش کرنے میں مدد کریں۔ بلال نے یہ بھی تجویز دی کہ کسان کو اس کے پچھلے نقصانات کے لیے بھی معاوضہ دیا جائے تاکہ اسے مزید پریشانی نہ ہو۔ یہ سن کر خالد کا دل نرم ہو گیا اور اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ اسے احساس ہوا کہ اصل نیکی اور بھلائی تو دوسروں کے حقوق کا خیال رکھنے میں ہے۔ اس نے بلال کی بات مان لی اور کسان کو اس کی زمین واپس کر دی۔ کسان بہت خوش ہوا اور اس نے بلال اور خالد دونوں کا شکریہ ادا کیا۔ گاؤں کے لوگ بھی بلال کے اس فیصلے سے بہت متاثر ہوئے اور اس کی تعریف کی۔ اس واقعے کے بعد بلال کی عزت اور بھی بڑھ گئی اور گاؤں میں اس کی مثالیں دی جانے لگیں۔ خالد بھی اس واقعے کے بعد ایک بہتر انسان بن گیا۔ اس نے گاؤں کے لوگوں کی مدد کرنا شروع کی اور خود بھی نیک کاموں میں حصہ لینے لگا۔ بلال نے اسے سمجھایا کہ اصل خوشی کسی کو نقصان پہنچانے میں نہیں بلکہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے میں ہے۔ بلال کی سچائی اور انصاف کا روشن چراغ گاؤں کے ہر کونے میں پھیل گیا اور اس کی مثالیں بچوں کو کہانیوں میں سنائی جانے لگیں۔ یہ کہانی ہر بچے کو سکھاتی ہے کہ اگر ہم ایماندار اور سچے ہوں تو ہمیں اللہ کی مدد بھی ملتی ہے اور ہم ہمیشہ صحیح فیصلے کر پاتے ہیں۔ سچائی اور انصاف سے کام لینے سے نہ صرف ہم اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی بھلائی کا راستہ کھولتے ہیں۔ بلال کی یہ کہانی صرف ایک واقعہ نہیں تھی بلکہ یہ ایک سبق تھا جو نسل در نسل منتقل ہوتا رہا۔ اس نے گاؤں کے بچوں کو یہ سکھایا کہ چھوٹے ہوں یا بڑے سب کو انصاف اور سچائی کا ساتھ دینا چاہیے۔ بلال نے یہ بھی ثابت کیا کہ اگر انسان کا ارادہ نیک ہو اور اس کی نیت صاف ہو تو وہ بڑی سے بڑی مشکل کو بھی حل کر سکتا ہے۔ اس فیصلے نے گاؤں میں امن اور محبت کا ماحول پیدا کیا جہاں ہر کوئی ایک دوسرے کی مدد کرنے اور ایک دوسرے کے ساتھ انصاف کرنے کو تیار رہتا تھا۔ یہ سب اللہ کی دین تھی کہ اس نے بلال کو ایسی سمجھ اور بصیرت عطا کی تھی کہ وہ مشکل ترین معاملات میں بھی صحیح راستہ ڈھونڈ لیتا تھا۔ بلال نے ہمیشہ اس بات پر زور دیا کہ ہمیں صرف اپنے لیے نہیں جینا چاہیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی سوچنا چاہیے۔ اس نے گاؤں کے بچوں کو یہ بھی سکھایا کہ کسی کی مدد کرنا صرف مالی طور پر نہیں ہوتا بلکہ کبھی کبھی کسی کو صحیح مشورہ دینا اور اس کے ساتھ انصاف کرنا بھی ایک بڑی مدد ہے۔ بلال کی باتوں میں ایسی تاثیر تھی کہ جو بھی اس کی سنتا وہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ اس کے کردار نے گاؤں کے ہر فرد کو متاثر کیا اور اس کی شخصیت عدل و انصاف کی علامت بن گئی۔ یہ وہ سبق تھا جو بلال نے گاؤں کے ہر بچے کے دل میں بسا دیا تھا۔ سچائی اور انصاف ہی کامیابی کا راستہ ہے۔ یہ اس بات کی نشانی تھی کہ چھوٹے سے گاؤں میں ایک چھوٹا سا لڑکا بھی بہت بڑا کام کر سکتا ہے اگر اس کی نیت نیک اور صاف ہو۔ یہ کہانی اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ عدل و انصاف کا چراغ ہمیشہ روشن رہنا چاہیے۔